अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ लाहौर और मैं हूं रियाज हुसैन। नाजरीन, लाहौर में मुल्तान रोड पर जमात इस्लामी का आलमी मरकज़ है मंसूरा। मंसूरा के ऐन सामने सड़क के उस पार मंसूरा बाज़ार है। अगर आप मंसूरा बाज़ार में दाखिल हों तो कोई 100 मीटर के फासले पर बाएं तरफ जो है ना वो चित्राल कल्चर सेंटर मौजूद है। और ये चित्राल कल्चर सेंटर जो है वो लाहौर के अंदर चित्राल की सकाफ़त और चित्राल का जो कल्चर है उसको मुतारिफ़ करवाने में बड़ा भरपूर किरदार अदा करे। और मैं इस वक्त उसी जो है ना वो चित्राल कल्चर सेंटर में ही मौजूद हूँ और मेरे साथ मौजूद है चित्राल कल्चर सेंटर के CEO मोहम्मद आज़म ज़की। जी अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व क्या हाल है आपके, कैसे हैं, ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। ये कैसे आपके ज़हन में गुमान आया आपने कल्चर सेंटर यहाँ पे चित्राल का बनाया और उस चित्राल के कल्चर को यहाँ पे मुतारिफ़ करवाने के लिए आप जो है ना बड़े सरगर्म हैं? ये ख्याल कैसे आया? रियाज साहब, सबसे पहले तो मैं आपका और आपके वॉइस ऑफ लाहौर की पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप सकाफ़त के हवाले से हमसे बात करने के लिए और हमारी आवाज़ को पूरी दुनिया तक पहुँचाने के लिए आप यहाँ चित्राल कल्चर सेंटर में तशरीफ़ लाए। मैं इस पर आपका शुक्रगुज़ार हूँ। इसके बाद जहाँ तक आपका सवाल है कि आपको कैसे ख़्याल आया, तो माशाल्लाह जो चित्राल का जो कल्चर है ना जी, ये बहुत ही निहायत ही अच्छा और पूरी दुनिया में एक मशहूर जो है ना जी कल्चर है, सकाफ़त। और उसके सारे लिबास और वो बड़े ज़बरदस्त पजीराई मिलती है पूरी दुनिया में। जी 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 माशाल्लाह। तो इस हवाले से मैंने जब लाहौर में देखा तो यहाँ पर लोग, हम जब स्टूडेंट थे, पढ़ते थे, उस वक़्त भी कई हमारे दोस्त असातिज़ा हमें ये कहते थे कि आप चित्राल से हमारे लिए टोपी लाएँ, चित्राल से वेस्ट कोट ले आएँ। चित्राल की जो सकाफ़त, दूसरी जो सकाफ़त है, हमारे जो लिबास होता है, वो बार बार जो हम जब भी छुट्टियों में घर जाते थे तो सारे दोस्त, सारे असातिज़ा किराम हमसे यही सवाल करते थे और वापसी पे और आप उनकी फरमाइशें पूरी करते थे। जी जी जी। तो फिर मैंने देखा है कि वाक़ईतन ये जो अपनी सकाफ़त है इसको क्यों मैं ना पूरी दुनिया तक पहुंचाने के लिए कोशिश करूं। उस पर तकरीबन 10-12 साल पहले मैंने ये यहाँ पर इसका जो है बुनियाद रखी। तो उस वक़्त भी जो मेरा आइडिया, जो मेरा दिमाग में ये था कि मैं अपनी इस कल्चर को पूरी दुनिया तक पहुंचाऊं। तो अल्लाह का जिसका आगाज़ आपने लाहौर से किया। जी जी बिल्कुल, लाहौर से किया। तो मेरे जहन में ये था कि मैं क्यों ना अपनी कौम के लिए कुछ कर लूँ। देखो, हमारे जो चित्राल की जो चीज़ें बनती हैं ना जी, ये खुसूसन हमारे इलाके में बनते हैं, चित्राल में बनते हैं। अगर हम इसको प्रोमोट करेंगे, पूरी दुनिया तक पहुँचाएँगे, लोग इसको इन चीज़ों को इस्तेमाल करना शुरू करेंगे, तो फ़ायदा किसको होगा? हमारी कौम को होगा ना जी। हमारे बेरोज़गार जो नौजवान हैं उनको रोज़गार मिलेगा और बाकी जो हमारे मुल्क में गुर्बत है वो ख़त्म होगी इसी में। तो अल्लाह का शुक्र है। तो इस पर मैं 100% मुतमईन हूँ कि आज तक जिस तरह हमने इस पे मेहनत की है उसका सिला भी हमें मिला है, अल्लाह का शुक्र है। इस पर हमने काफ़ी जो है पूरी दुनिया तक पहुँचाया है इसको। बाहर के मुल्कों से लोग यहाँ आते हैं, आकर हमारे सकाफ़त को बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं और यहाँ से चीज़ें लेके बाहर जाके व्हाट्सएप के ज़रिए हमें वापस भेज देते हैं तस्वीरें। वहाँ जाके खुसूसन जो मिस्र के कुराए किराम यहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं, तंजानिया से आते हैं, बांग्लादेश से आते हैं, दीगर ममालिक से आते हैं, तो वो वहाँ पर जाके एक बैनुल-अक़वामी महफ़िलों में जाके हमें वो तस्वीरें भेजते हैं कि देखें हम पाकिस्तानी लिबास में हैं, यानी कि वो इतना पसंद करते हैं। जी नाज़रीन, ये बड़ी ज़बरदस्त बात बता रहे हैं आज़म ज़की साहब के जो चित्राल का जो कल्चर है, जो चित्राल के जो मलबूसात हैं, चित्राल की जो चीज़ें हैं पहनने की, तो उसको पूरी दुनिया में जो वो मुतारिफ़ करवा रहे हैं, जिसका ज़िंदा सबूत बता रहे हैं कि लोग इनको फिर सोशल मीडिया के ज़रिए से या व्हाट्सएप करके वो फिर तस्वीर इनको भेजते हैं। और इस कल्चर को मुतारिफ़ करवाने के लिए इन्होंने लाहौर को सिलेक्ट किया। 10-12 साल से इस काम को फ़रोग़ देने के लिए जो है ना वो पूरी अपनी सही कर रहे हैं, पूरी कोशिश कर रहे हैं। आज़म साहब, हमने सोशल मीडिया पे आपका तारफ़ सुना और इस कल्चर सेंटर के हवाले से कई चीज़ें हमने देखी,
تو ہم مجبور ہو گئے کہ ہم آپ کے پاس جو ہے نا بنفس نفیس آئیں اور ایک پروگرام کریں. آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کو یہ سارا کام شروع کرنے میں کوئی پرابلمز بھی آپ کو آئیں؟ اگر آئیں تو آپ نے ان کو ٹیکل کیسے کیا؟ ریاض بھائی، آپ کی سوال بہت اچھا ہے. جب ہم نے یہاں پر کام شروع کیا تھا تو اس وقت کافی مشکلات تھیں، بلکہ آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر ہمارے جگہ میں کوئی اور ہوتا، میں کہتا ہوں خاص کر جو ہمارے چترال کے جو لوگ ہوتے طبیعت میں بہت سے وہ نفیس سے ہوتے ہیں، وہ تو تو ہمیں لگ رہا ہے ابھی بہت ماشاء اللہ جی، تو نفیس ہے. اس حساب سے نا جی، اس حساب سے یہ ہے کہ مثال مثلا ہمارے پاس سے جو چترال کی بنی ہوئی وول کی کھڈی کی جو چیزیں ہیں عموماً یہ مہنگی ہوتی ہیں عام مارکیٹ سے. تو تو جب عام مارکیٹ سے مہنگی ہوتی ہیں. جی، تو جب بھی لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ چیزیں پسند کرتے ہیں، چترال کی ٹوپی پسند کرتے ہیں، چترال کا جو بنا ہوا جبہ پسند کرتے ہیں، چترالی کوٹ پسند کرتے ہیں. جب ریٹ پہ آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ 500 کا دے دو، 1000 کا دے دو. اس پہ یہ ہوتا ہے نا، ایک بعض بندوں کا دل ٹوٹتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ چلو دفع کرو، اس کام کو ہی چھوڑو کہ یہ آپ کا دل نہیں ٹوٹتا؟ جی، میں نے تو اس پر اللہ کا شکر گزار ہوں. میں صرف دکانداری کی نیت سے یہ کام نہیں کیا تھا، پھر کچھ ذات کی نیت سے یہ کام نہیں کیا تھا. میں اپنے پورے چترالی قوم کے لیے اور اپنے چترال کے نوجوانوں کے لیے اور یہ کام کا سلسلہ شروع کیا تھا. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، اس پہ بہت ہی کامیابی ہمیں ملی ہے. تو مشکل کیا، کون سی خاص مشکل آپ کو آئی؟ ریٹ فکس کرنے کے علاوہ یا ریٹ پہ بارگیننگ کے علاوہ بھی کوئی مشکل پیش آئی آپ کو؟ اس میں ریاض بھائی آپ کو پتہ ہے، جب ایک بندہ مارکیٹ میں انٹر ہوتا ہے تو دکانداری شروع کر لیتا ہے. اب خصوصاً دیکھو، ہم چترال کے رہنے والے، ہمارا وہاں کا کلچر ڈیفرنٹ ہے، اور پھر بھی یہاں آ کے ایک کاروبار کو چلانا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اللہ کا اور بالکل ایک نئے شہر میں اور دور دراز کے یہاں پہ، یعنی کہاں چترال اور کہاں لاہور، تو آپ کو مطلب بہت زیادہ اس حساب سے تو آپ کو بڑی مشکل پیش آئی ہوگی. جی، تو اس پر شروع میں جو ہے نا لوگوں کو اس چیزوں کا پتہ بھی نہیں تھا، ٹھیک ہے نا جی. تو جب ہم نے کام شروع کیا تھا، ویسٹ کوٹ کو کوئی نہیں جانتے تھے، بہت کم لوگ تھے وہ ویسٹ کوٹ جانتے تھے، جو ایجوکیٹڈ لوگ تھے، جو دفتری لوگ تھے، اس کے علاوہ عام یہ نہیں تھا. ہم نے اس پر میڈیا پہ بھی بہت زیادہ ہم نے محنت کی، عام طور پر کئی پروگرامات میں بھی کافی محنت کی، اور میں فرداً جا کے بڑے مارکیٹ میں جا کے جو بڑے ڈیلر ہیں ان سے میں نے بات کی. میں نے کہا کہ بجائے آپ چائنا سے یا باہر کے ملکوں سے ایک چیز کو آپ منگواتے ہیں تو اس کو سیل کرنے کے بجائے آپ اپنی چیزوں کو رکھیں، جہاں ہمارے ملک میں خود جو ہے نا وہ بنتے ہیں، ہمارے ملک کے لوگ بناتے ہیں. اب دیکھو نا جی، ہمارے یہ چترالی پٹی بولتے ہیں، کھڈی سے ایک کپڑا بنتا ہے. اسی کپڑے سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اتنے چیزیں بنتے ہیں کہ ہمیں مارکیٹ میں اور کسی چیز کی لینے کی ضرورت نہیں ہے. اب دیکھو، چترالی پٹی کو آپ سر سے لے آؤ، ٹھیک ہے نا. چترالی پٹی کا بہترین قسم کا ٹوپی بنتا ہے، جو الحمدللہ پوری دنیا میں ایک پہچان ہے. لیکن ٹوپی کے علاوہ باقی چیزیں بھی بنتی ہیں. جی، میں بتاتا ہوں آپ کو. اور اس کے علاوہ بہترین قسم کا ویسٹ کوٹ بنتا ہے جی. اور یہ جو ہمارے سامنے یہاں یہ چترالی جبہ بنتا ہے، اسی سے چترالی کوٹ بنتا ہے، اسی کپڑے سے بہترین قسم کا جرسی بنتا ہے، اسی یعنی کہ پٹی سے، اسی کپڑے سے آپ کا دستانے بنتے ہیں، اسی کپڑے سے آپ جرابیں بنا سکتے ہیں. دیکھو نا جی، اتنی ساری چیزیں اگر ہم اپنے ملک کے، اپنے علاقے کے استعمال کریں گے تو مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ ہمارے گھر میں کوئی فرد جو ہے نا وہ جو ہے وہ بے روزگار نہیں ہوگا ہر گھر میں، اور ہمارے علاقے میں جو ہے نا جی وہ اس لحاظ سے بہت آگے جائے گا، معاشی لحاظ سے بھی. تو میرا جو ہے نا جی یہی یعنی کہ ارادے سے اور اسی کام کو میں سامنے رکھ کے میں نے یہ کام شروع کیا تھا. بڑی یعنی نیک جذبے اور نیک نیتی کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ اپنے کلچر کو اور چترال کے کلچر کو متعارف کروانے کے لیے اور اس کو فروغ دینے کے لیے جو ہے نا وہ لاہور میں آپ موجود ہیں.